Hello viewers, welcome to Review on Point. Today we are going to talk about drama serial Kabli Pulao, episode number 10. So let's start. तो गाइस एपिसोड स्टार्ट होती है जहाँ पे हाजी साहब की भाभी बैठी हुई है शम्मो के साथ, शमीम के साथ, और शमीम उनको पैसे दे रही है। 6 लाख रुपए उसने इकट्ठे किए होते हैं, जो कि हमें पता है कि उसने अपना गोल्ड बेच के किए हैं, और वो उसको दे रही होती है। तो भाभी उनकी बोलती हैं कि ये क्यों दे रही हो? तो वो कहती है मैं छोटे मोटे उधार लेती रहती थी, तो ये कर्ज़ा था मेरे ऊपर इसका, मुश्ताक का। एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई, वो ये हुई कि बारान वापस आ गया है और उसको बरबीना के घर का पता होता है, और यहाँ पे वो बहाने से आया है हाजी साहब से मिलने, और वो कुछ ब्लू से शॉपर के अंदर कोई चीज़ देता है और कहता है कि ये हाजी साहब ने मंगवाई थी। वी ऑल नो कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली इसकी एंट्री होनी थी बारान की, और वो इस एपिसोड में हुई है। शमीम चूँकि वहीं होती है, वो जब उसे पानी वगैरह देती है तो उससे पूछती भी है कि क्या तुम बरबीना को जानते हो, जिसके ऊपर वो नीचे नज़रें झुका लेता है। फिर आगे जाके इस एपिसोड में हमने देखा कि जो बारान है वो अपना कोई और उसने नाम बताया, कोई फ़ेक नाम बताया, और वो कयूम के पास उसकी दुकान पे पहुंच जाता है, और कयूम जो है वो उसको फॉर अ रीज़न अपने साथ अपने काम में, अपनी दुकान में एज अ वर्कर रख लेता है, और रीज़न यही होती है कि अगर हाजी साहब का कुछ पता चले इसको तो कयूम को भी पता रहे। दूसरी तरफ हाजी साहब के घर में जहाँ नीचे उनकी वो हाजरा और उसका हस्बैंड रहता है, मालिक मकान की जो बेटी होती है, उससे बरबीना की फ्रेंडशिप शुरू हो गई है। वो उसको नीचे बुलाती है। जब वो देखती है कि उसका हस्बैंड बैठा हुआ है बरबीना, तो ऊपर चली जाती है, क्योंकि वो कहती है मैं हाजी साहब से इजाज़त लेके आऊँगी। और हाजरा जो है मेरे ख्याल से डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाती है, और आई गेस वही उसका रिसोर्स ऑफ इनकम होता है। और अब वो हाजी साहब और बरबीना पे डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहती है, लेकिन ऑब्वियसली वो इतने मेल जोल नहीं बढ़ा पा रही, जिसके ऊपर उसका हस्बैंड उसको सजेस्ट करता है कि इन लोग को खाने पे बुलाओ और फिर इनसे मेल जोल बढ़ाओ। फिर हमने देखा हाजी साहब को, वो अपने किसी पुराने शागिर्द की दुकान पे जाते हैं। उसकी अच्छी खासी बड़ी दुकान होती है और अच्छी चल रही होती है, और हाजी साहब बीइंग सेल्फ मेड आदमी, वो उसको बोलते हैं कि मुझे यहाँ पे एज अ वर्कर रख लो, बस दाल रोटी जितना। वो बहुत इज़्ज़त देता है हाजी साहब को, जो उनका शागिर्द होता है, और वो यही कहता है कि जो आपने सिखाया है वही है ये सब कुछ। तो फाइनली हाजी साहब को जॉब मिल जाती है। जो कयूम है और जो ज़ाकिर भाई हैं, ये दोनों पैसे मिलाकर इकट्ठा करके तो शम्मो का मामला भी हल करना चाहते हैं, और फिर ऐसे तैसे करके वो गाड़ी का इंतज़ाम कर लेते हैं। दूसरी तरफ जो गफ़ार है, वो हमें पता है कि किस कदर बदतमीज़ आदमी है। वो आता है और अपने घर आता है और अपनी बीवी को बुलाता है शम्मो को, और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए कबाब लेके आया हूँ। साथ साथ उसे कबाब खिलाता है और साथ साथ उसे बातें सुनाता है कि मतलब उसके कहने का ये मतलब होता है कि तुम जैसी औरत को तो मार ही देना चाहिए। उसके पास ही मिट्टी का तेल पड़ा हुआ होता है, वो उसके ऊपर छिड़क देता है मिट्टी का तेल और उसको मारने लगता है। ऑब्वियसली वो मारना तो नहीं चाहता, लेकिन ये हरास कर रहा होता है उसको इस हद तक कि मेरे साथ वो ना रहो तुम। शम्मो को उसका कहने का ये मकसद होता है, और उसे ये भी पता होता है कि गाड़ी तो नहीं आने वाली क्योंकि हाजी साहब नहीं है, तो इसलिए बस वो शम्मो से जान छुड़ाना चाहता है। मगर इस सीन के चलते ही ज़ाकिर जो है वो नई गाड़ी लेके आ जाता है, और वो फ़ारूक को नहीं एक्सपेक्टेशन इस चीज़ की होती, लेकिन वो बहुत खुश होता है नई गाड़ी लेके। और फिर वो कयूम से बात करता है और कयूम से कहता है कि मेरी बहन को खुश रखना। इस सारे सीन में साकिब समीर के जो एक्सप्रेशन थे, जो कि गफ़ार बना हुआ है, वो बहुत अच्छे थे। लेकिन जनाब काबली पुलाव के जो सबसे बेस्ट सीन होते हैं वो होते हैं हाजी मुश्ताक और बरबीना के दरमियान। अब ये एक हैप्पीली मैरिड लाइफ गुजार रहे नज़र आ रहे हैं। हाजी साहब के अंदर जो एक चेंज है वो बहुत ही खूबसूरत है। बरबीना के अंदर जो एक चेंज है वो अब सज के रहती है, बन के रहती है, हंसती रहती है, वो एक बहुत प्यारा चेंज है। तो जनाब अब जब कि वो यहाँ पे हाजरा के घर पे रहते हैं, मतलब हाजरा नीचे उनकी मालिक मकान की बेटी होती है, और हाजरा उनको अपने घर डिनर पे बुलाती है, तो ये एक सारा सीन बहुत अच्छा था। हाजी साहब का जिस किस्म का एक वो बना हुआ है इन लोगों की नज़र के अंदर, कि वो किस तरह के होंगे, खड़ूस टाइप होंगे, बुढ़े होंगे, और उसे उनको बुढ़ा बुढ़ा करके मुखातिब किया जा रहा होता है पीठ पीछे। तो इस डिनर पे बहुत अच्छा रहता है कि मतलब ऐसा नज़र आ रहा है
کہ حاجی صاحب جس طرح کی پرسنالٹی لے کے ان لوگوں کے سامنے آئے ہیں، وہ اتنے ان کو چل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح وہ بتا رہی ہوتی ہے کہ ہم لڑتے رہتے ہیں، اور بدتمیزی بھی کرتی ہے اپنے ہسبینڈ سے ان کے سامنے ہی. تو حاجی صاحب جو ہیں وہ کس طرح سے ایک ایگزامپل مطلب حاجی صاحب اور باربینہ ان کے سامنے سیٹ کر رہے ہیں. حاجی صاحب جب کھانا ڈالنے لگتے ہیں تو وہ پہلے باربینہ کو دیتے ہیں اور پھر باربینہ حاجی صاحب کو دیتی ہے. مطلب یہ بہت چھوٹے چھوٹے سے لیکن بہت زیادہ کیوٹ اور امپیکٹ فل سینز تھے. ہمیں پتہ ہے کہ یہ ینگ کپل نہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتا ہے، نہ ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، اور ان کا رہنے کا طریقہ اچھا نہیں ہے. لیکن اب ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ حاجی صاحب اور باربینہ کی زندگی کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ وہ لڑکی ان کے اوپر ڈاکومنٹری بنائے گی نا، تو وہ سب کچھ دیکھتے ہوئے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کو دیکھ کے صحیح ہو جائیں گے، کہ جس طرح سے حاجی صاحب باربینہ کی رسپیکٹ کرتے ہیں اور باربینہ حاجی صاحب کی کرتے ہیں، تو آئی تھنک سو کہ ان کے اوپر اس کا امپیکٹ ہوگا. ایک اور بہت پیارا سین تھا حاجی صاحب کا، جہاں پہ کھانے کے بعد وہ جو حاجرہ کا ہسبینڈ ہوتا ہے وہ اپنا ہارمونیم لے کے بیٹھا ہوا ہوتا ہے کہ میں گانا سناتا ہوں. وہ گانا گاتا بھی ہے، اور وہ مہندی صاحب کی غزل ہوتی ہے، مہندی حسن خان صاحب کی، اور اس کے آگے کنٹینیو کرتے ہیں حاجی صاحب. حاجی صاحب بھی گانا گاتے ہیں. دیٹ واز سو آسم. اور باربینہ بہت حیران ہوتی ہے ان کو دیکھ کر، اور خوش بھی ہوتی ہے، مسکراتی بھی ہے. حیران تو حاجرہ کا ہسبینڈ بھی بہت ہوتا ہے، اور وہ پھر حاجی صاحب اس کو کلیئر بھی کر دیتے ہیں کہ تم میری داڑھی کی وجہ سے حیران ہو رہے ہو یا میری عمر کی وجہ سے ہو رہے ہو. اور نہ صرف یہ کہ وہ جو گانا گا رہے ہوتے ہیں اس گانے کی انفارمیشن بھی دیتے ہیں کہ یہ اس فلم کا گانا تھا. بہت کیوٹ سین تھا، بہت اچھا سین تھا. ڈائریکشن وائز بھی سین بہت اچھا تھا، کیونکہ دوسری طرف پیریللی ہم نے دیکھا کہ باران جہاں پہ ٹھہرا ہوا ہے وہاں پہ وہ بھی رات کے وقت دیوانوں کی طرح اونچا اونچا چیخ کے گانے گا رہا ہے، اور اس گانے میں وہ مطلب اپنے محبوب کو یاد کر رہا ہے، یعنی کہ وہ باربینہ کو یاد کر کے تو گانے گا رہا ہے. تو ڈائریکشن کے پوائنٹ آف ویو سے سین اچھے تھے. وہاں حاجی صاحب اس کے لیے گانا گا رہے ہیں باربینہ کے لیے، اور یہاں پہ وہ اس کے فراق میں گانا گا رہا ہے باران. بہرحال اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حاجی صاحب اپنے کمرے میں لیٹے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں بیڈ پہ، اور باربینہ آ کے بیٹھتی ہے ان کے پاس. تو پھر وہ باربینہ سے وہی سوال کرتے ہیں جو کہ ہمیشہ کرتے ہیں کہ تمہیں باران یاد آتا ہے، جس کے اوپر وہ باربینہ ان کو بڑا کیوٹ سا، اب کیوٹ تو نہیں کہیں گے لیکن بہت اچھا اور امپورٹنٹ جواب دیتی ہے کہ صرف باران نہیں یاد آتا، مجھے تو پھر اپنی امی کی بکری بھی یاد آتی ہے، ابا کا کتا بھی یاد آتا ہے، باران کا گھوڑا بھی یاد آتا ہے. پھر حاجی صاحب کہتے ہیں کہ میں تم سے اس لیے یہ سوال کرتا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میں تجھے بہت خوش رکھوں، اتنا خوش رکھوں کہ تجھے ان میں سے کوئی یاد نہ آئے. اور پھر باربینہ بھی ان کو اسی قسم کا جواب دیتی ہے کہ تو مجھے اتنا خوش رکھ کے مجھے واقعی ان میں سے کسی کی یاد نہ آئے. اس طرح کی کوئی بات وہ کرتی ہے. لیکن بہرحال سین بہت پیارا تھا، بہت اچھا تھا. تو لیٹس سی کہ اب آگے کہانی کیا رخ اختیار کرتی ہے، کیونکہ اوبویسلی اب باران کی انٹری کسی ریزن سے ہوئی ہے، اور یہ بھی ہمیں پتہ چل جائے گا کہ جلدی ہی باران کا اور باربینہ کا آمنا سامنا ہو جائے گا. اب چونکہ باربینہ جو ہے وہ حاجی مشتاق سے ان لو بھی نظر آ رہی ہے، تو سمجھ نہیں آ رہی. حاجی صاحب ایک قربانی دینے والا بندہ ہے، اور ایسا ہی ہوگا کہ شاید وہ اپنے آپ کی قربانی، اپنی محبت کی قربانی دے دیں گے کہ باربینہ باران سے مل لے. تو بہت انٹریگنگ ہو گیا ڈرامہ، اور بہت زبردست جاری ہے ابھی تک 10 ایپیسوڈ ہوئی ہیں، اور ساری ایپیسوڈز بہت پاور پیک تھیں، زبردست تھیں. زبردست ایکٹنگ، زبردست پرفارمنس، زبردست ڈائریکشن، سب کچھ بہت اچھا ہے. سو لیٹس سی. Till then you guys subscribe my channel, share the video, like the video. Thank you, take care.